बहरा अरब में कम हवा का दबाव डिप्रेशन में तब्दील, कराची में बादल बरसना शुरू, मलीर सदर डिफेंस और दीगर इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश। सिंध के तफरीही मकाम गोरख हिल स्टेशन पर तेज हवाओं के साथ शदीद बारिश। महकमा मौसमियात ने सूबे में आज तूफानी बारिशों की पेशगोई कर दी। कराची, हैदराबाद, बदीन, ठट्टा में अर्बन फ्लडिंग का अलर्ट जारी। सिंध में तूफानी बारिशों के लिए हंगामी इक़दामात का ऐलान। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने काबीना अरकान को जिम्मेदारियां सौंप दी। तैमूर तालपर कराची ज़िला जनूबी, सईद गनी ज़िला शर्की, शहला रजा ज़िला वस्ती में रेन एमरजेंसी की निगरानी करेंगे। दीगर अजला के लिए भी निगरान मुकर्रर। उधर महकमा बल्दियात का रेन एमरजेंसी के नाम पर शहरियों से मजाक, एमरजेंसी सेंटर के जारी करदा नंबर पर कॉल ही वसूल नहीं हो रही। मुल्की दौलत में इजाफा करके ही कर्ज वापस कर सकते हैं। कोरोना के बायस सीपैक मंसूबों पर काम की रफ्तार सुस्त रही, अब मंसूबे तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का तकरीब से खिताब, बोले बिजली की ट्रांसमिशन लाइन्स पुरानी होने से लाइन लॉसेस बढ़े, महंगी बिजली का बोझ आवाम को भरना पड़ता है। वज़ीर आज़म ने मटियारी तलाहो ट्रांसमिशन लाइन का इफ्तिताह कर दिया। सीपैक पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर और तरक्की और खुशहाली का मंसूबा है। मटियारी लाहौर ट्रांसमिशन लाइन से लाखों कमर्शल और घरेलू सार्फिन की जरूरत पूरी होगी। चीनी सफीर नोंग रोंग का तकरीब से खिताब, वफाकी वजीर हम्माद अजहर ने कहा, मुल्क में बिजली की पैदावार का नहीं ट्रांसमिशन का मसला है, जिसे हल करने के लिए तरजीही इकदाम किए। सीपैक मंसूबे तेजी से मुकम्मल हो रहे हैं। नून लीग ने वज़ीर आज़म को साबिक दौर की सड़कों में करप्शन की निशानदही का चैलेंज दे दिया। अहसन इकबाल का कहना है, एक सिलेक्टेड ने तरक्की के मंसूबों पर अवाम को गुमराह करने की कोशिश की। चीनी सफ़ीर जिन मंसूबों पर फ़ख्र करते रहे, आप उन पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। आप सीपैक के खिलाफ दुश्मनों का आला कार बने हुए हैं। कौम को बेवकूफ़ बनाना छोड़ दें। मैपको ने ओवर बिलिंग का एतराफ़ कर लिया। रहीम यार खान में 52 दिनों का बिजली बिल भेजने का इंकशाफ। नेपरा में अवामी समात के दौरान सार्फिन ने ओवर बिलिंग पर शिकायत के अंबार लगा दिए। नेपरा अथॉरिटी का मैपको पर इजहार बरहमी, कहा 33 और 37 दिन की ओवर बिलिंग का हल निकालें, सार्फिन को रिलीफ वापसी का तरीक़ाकार बताएं। उधर बिजली ₹2.07 फी यूनिट महंगी करने की दरख्वास्त पर नेपरा में समात के बाद फैसला महफूज। महंगाई के सताए आवाम पर फिर पेट्रोल बम गिराने की तैयारी। 1 अक्टूबर से पेट्रोल ₹5.25 लीटर महंगा होने का इम्कान। डीजल की कीमत में ₹3.5 फी लीटर इजाफे की तजवीज़। ओगरा की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल, हतमी फैसला वजीर आज़म करेंगे। अवाम को मुसीबत में मुब्तला और बुनियादी नौयत की गवर्नेंस का तकाजा करते देखकर दुख होता है। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का ट्वीट, कहते हैं, डेंगू वबा के तदारुक के लिए वज़ा करदा तरीक़ाकार पर जामे दस्तावेज तैयार हुई थी। उम्मीद है हुकूमत उस पर अमल करके वबा पर काबू पा लेगी। डेंगू मच्छर के बढ़ने लगे वार, तमाम तार इक़दामात हुए बेकार। पंजाब में डेंगू के बायस मजीद 223 अफराद बीमार पड़ गए। लाहौर में सबसे ज़्यादा 115 डेंगू के मरीज रिपोर्ट। इस्लामाबाद में एक रोज़ में डेंगू मच्छर के काटने से 94 शहरी बीमार हुए। खैबर पख्तूनख्वा में भी मुहलिक बुखार ने मजीद दर्जनों अफराद को निशाना बनाया। कोरोना वैक्सीन ना लगवाने वाले हो जाएं तैयार, कल से सख्त पाबंदियों का होंगे शिकार। एनसीओसी के मुताबिक वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद की तालीमी शोबे, अंदरून और बैरून मुल्क सफर और शॉपिंग मॉल्स और होटल्स में एंट्री पर पाबंदी होगी। महकमा दाखिला सिंध ने भी कोरोना पाबंदियों से मुतल्लिक नया हुक्मनामा जारी कर दिया। उधर मुल्क में कोरोना से मजीद 39 अफराद दम तोड़ गए। 1742 केसेज रिपोर्ट, मुस्बत शरह 3.3% रही।
دنیا کو چاہیے ہماری خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھیں۔ افغانستان میں بحران کے دوران پاکستان کے کردار کو دیکھا جائے۔ مسئلے پر ہمارا موقف بڑا واضح ہے۔ وزیر مملکت فروغ حبیب کی گفتگو۔ مزید بولے سب کچھ تبدیل کیا جا سکتا ہے لیکن ہمسائے تبدیل نہیں ہو سکتے۔ امریکہ نے افغان جنگ میں شکست کا اعتراف کر لیا۔ افغانستان میں ناکامی 20 روز یا 20 ماہ میں نہیں ہوئی، یہ 20 سال میں ہوئے اسٹریٹجک فیصلوں کا مجموعی اثر ہے۔ جنگ کا جیسا اختتام چاہتے تھے ایسے ختم نہیں ہوئی۔ امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل مارک ملی کی ہاؤس آف آرم فورسز کمیٹی کو بریفنگ۔ جنرل فرینک میکنزی بولے پہلے ہی خبردار کر دیا تھا کہ مکمل انخلا سے افغان فوج اور حکومت بکھر جائے گی۔ مغربی دنیا بھارت میں دم توڑتی جمہوریت پر خاموش کیوں؟ کرسٹوفر جیفر لاک نے سوالات اٹھا دیے۔ مصنف نے حالیہ کتاب میں لکھا ہندوستان میں جمہوریت زوال پذیر ہے، بھارت میں سول سوسائٹی اور میڈیا کی آزادی کو سلب کیا جا رہا ہے۔ فریڈم انڈیکس 2020 میں بھارت جمہوریت اور انسانی آزادیوں کے حوالے سے سب سے زیادہ تنزلی کا شکار ملک ہے۔ سانحہ مہران ٹاؤن کیس میں اہم پیش رفت۔ سیشن عدالت نے سرکاری اداروں کو مجرمانہ غفلت کا مرتکب قرار دے دیا۔ عدالت نے ڈپٹی کمشنر کورنگی، ایڈمنسٹریٹر کورنگی سمیت اہم افسران کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے قرار دیا اگر تمام ادارے اپنی ذمہ داری ادا کرتے تو معصوم افراد کی جان نہ جاتی۔ کراچی میں ٹیکس گوشوارے جمع کرانے میں مشکلات کا سامنا۔ ایف بی آئی کا ٹیکس جمع کرانے والا سافٹ ویئر بیٹھ گیا۔ ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی آج آخری تاریخ ہے۔ صدر ٹیکس بار ایسوسی ایشن ذیشان مرچنٹ کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کو ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع کی درخواست کی تھی۔ نون لیگ والے آپس ہی میں ایک دوسرے کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ مریم نواز کا شہباز شریف کی تعریف کرنا ان کے اندر کا کمپلیکس ہے۔ اگر یہ شفاف ہے تو پھر سلمان شہباز پاکستان آئے۔ ترجمان پنجاب حکومت فیاض چوہان کی میڈیا سے گفتگو۔ شہباز شریف سے ایک پریس کانفرنس رمضان شوگر ملز پر بھی کرنے کا مطالبہ۔ کامیڈین عمر شریف جرمنی کے شہر نیورمبرگ کے اسپتال میں زیر علاج۔ پاکستانی قونصل جنرل زاہد حسین نے عمر شریف کی عیادت کی۔ اہلیہ زری غزل نے 92 نیوز سے گفتگو میں کہا عمر شریف کو نمونیا کی شکایت ہوئی، اینٹی بایوٹک دی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر طارق شہاب اور ٹیم پوری طرح توجہ دے رہی ہے، کل تک واشنگٹن روانہ ہو جائیں گے۔ یویفا چیمپئنز لیگ میں بائرن میونخ نے ڈائنا موقف کو 5-0 سے شکست دے دی۔ لیونڈوسکی نے شاندار 2 گول کیے۔ ایک اور میچ میں یوونٹس نے چیلسی کو 1-0 سے ہرایا۔ میچ کا واحد گول فیڈریکو نے کیا۔ اور گلوکارہ برٹنی اسپیئر آخرکار طویل جنگ جیت گئیں۔ امریکہ کی عدالت نے والد کی گارڈین شپ 13 سال بعد معطل کر دی۔ فیصلے کے بعد برٹنی کے مداحوں کا لاس اینجلس میں جشن۔ گلوکارہ کی حمایت میں نعرے لگائے۔ برٹنی اسپیئر کے منگیتر سیم اصغری کا بھی سوشل میڈیا پیغام میں اظہار تشکر۔